सब्सक्राइब करने के बाद ना घंटी बजा देना, ताकि जब भी मैं कोई न्यू वीडियो अपलोड करूं तो तुम्हारे फोन की घंटी भी बजे। एक औरत भी अल्लाह की बहुत खूबसूरत और हसीन तख्लीक है, मोतियों से भी बढ़ के कीमती है। और अल्लाह ने उसको जो हुस्न दिया है वो सबके लिए नहीं है। हमारा हुस्न सबके लिए नहीं है, हर एक के लिए नहीं है। अल्लाह ने हमें जिसके लिए पैदा किया है, जिसके लिए बनाया है, ये उसी का हक है। आप देखिए कि बचपन से ही एक छोटी सी बच्ची को भी जो शौक होता है वो किस चीज का होता है, सजने बनने संवरने का। छोटे छोटे बच्चे माओ की लिपस्टिक्स का क्या हाल करते हैं, सिर्फ अपने ऊपर नहीं लगाते, दीवारों में भी लगा देते हैं। और इसी तरह कुरान मजीद में भी आता है, अब क्या वो जो जेवरात में पाली जाती। तो सजना बनना, अच्छा कपड़ा, अच्छा लिबास, अच्छा जेवर, ये औरत की कमजोरी होती। हर औरत को किसी न किसी दर्जे में थोड़ा या ज्यादा पसंद होता है। अगर रोजाना अपनी ज़ेबो ज़ीनत का एहतमाम न करे तो खास खास मौके पर जरूर करती। और फिर उसमें बाज़ औक़ात ये होता है कि सिर्फ ज़ेबो ज़ीनत करने का शौक नहीं होता, उसको नुमाया करने का भी बहुत शौक होता है। तो इस सूरत में फिर यहाँ एक इम्तिहान शुरू हो जाता है कि हमें ये ज़ेबो ज़ीनत किस किस के सामने जाहिर करने की इजाजत है और किसके सामने नहीं। तो ये छोटी सी किताब है, इस आयत से मुतासिर होकर तहरीर कर दी गई। बहुत से लोग कहते रहते हैं कि अपनी तफसीर लिखें, लेकिन उसका तो वक्त नहीं, सोचा चले एक आयत ही सही। बल्लिगू अन्नी वलो आया। क़ाल अल्लाह ताला, अल्लाह ताला का फरमान है, जब अल्लाह ताला कोई बात फरमाते हैं तो फिर क्या करते हैं, कैसे सुनते हैं, बहुत ध्यान से, तवज्जो से। वक़ुल लिल मुमिनाती, और मोमिन औरतों से कह दीजिए क्या करें, अपनी निगाहें नीची रखें, यानी अपनी निगाहों की हिफाजत करें और अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करें और अपनी जीनत जाहिर न करें, अपनी खूबसूरती नुमाया न करें सिवाय उसके जो खुद जाहिर हो जाए। और अपने सीनों पर अपनी ओढ़नियां डाले रखें और अपनी जीनत जाहिर न करें सिवाय अपने शौहरों के या अपने बाप के या अपने शौहरों के बाप के या अपने बेटों के या अपने शौहरों के बेटों के या अपने भाइयों के या अपने भाइयों के बेटों के या अपनी बहनों के बेटों के या अपनी औरतों के या अपने गुलामों के या वो जेर दस्त मर्द जो किसी और किस्म की रहबत न रखते हों या वो बच्चे जो औरतों की पोशीदा बातों से अभी वाकिफ न हुए हों और अपने पांव जमीन पर मार कर न चलें कि उनकी पोशीदा जीनत लोगों को मालूम हो जाए। और ऐ मोमिनो, तुम सब मिलकर अल्लाह से तौबा करो ताकि तुम कामयाब हो जाओ। यानी इस हुक्म की कहीं ना कहीं जो खिलाफ वर्जी होती है उस पर तौबा करो ताकि कामयाब हो सको। इससे पता ये चलता है कि अगर इस हुक्म की खिलाफ वर्जी की गई तो कहीं ऐसा न हो कि कामयाबी मखदूश हो जाए। तो इरशाद है वक़ुल लिल मुमिनात, और मोमिन औरतों से कह दीजिए। पेज 3, मोमिनात कौन होती हैं? जो ईमान लाने वालियां हैं, अल्लाह और उसके रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म दिल से मान लेने वालियां, मानने के बाद उन अहकामात पर अमल करने वालियां, अल्लाह से अपनी मोहब्बत के दावे को सच कर दिखाने वालियां। अल्लाह ताला का इरशाद है, बेशक मुसलमान मर्द और मुसलमान औरतें और मोमिन मर्द और मोमिन औरतें और फर्मा बरदार मर्द और फर्मा बरदार औरतें और सच्चे मर्द और सच्ची औरतें और सब्र करने वाले मर्द और सब्र करने वाली औरतें और आजिज़ी इख्तियार करने वाले मर्द और आजिज़ी इख्तियार करने वाली औरतें और सदका करने वाले मर्द और सदका करने वाली औरतें और रोजादार मर्द और रोजादार औरतें और अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करने वाले मर्द और हिफाजत करने वाली औरतें और अल्लाह का बहुत ज्यादा जिक्र करने वाले मर्द और जिक्र करने वाली औरतें, इनके लिए अल्लाह ने मग़फ़िरत और बहुत बड़ा अजर तैयार कर रखा है। अल्लाह की बख्शिश और बड़ा अजर किसके लिए है? इन सिफात के हामिल मोमिन मर्दों और औरतों के लिए। तो इरशाद है वक़ुल लिल मुमिनाती, क्या इरशाद? पेज 4, यग़दुज़्न मिन अब्सारिहिन्ना, कि वो अपनी निगाहें नीची रखें। क्या मतलब है इसका? कि हराम चीजों पर निगाह न डालें, नामहरम मर्दों को निगाह भर के न देखें, अचानक नजर पड़ जाए तो नजर फेर लें, शहवत की नजर से न देखें, किसी मर्द या किसी औरत का सतर न देखें, यानी जो हिस्से छुपा के रखने के काबिल हैं, फुहश तस्वीर और फुहश मनाजिर न देखें, इधर उधर ताक झांक न करें। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ज़िनल ऐनी अन-नज़रु, नजरबाजी आंखों का जिना है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम अपनी तरफ से मुझे 6 चीजों की जमानत दो, मैं तुम्हें जन्नत की जमानत दूंगा। जब बात करो तो सच बोलो, जब वादा करो तो पूरा करो, जब तुम्हारे पास अमानत रखी जाए तो अदा करो, अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करो,
अपनी निगाहों को नीचा रखो और अपने हाथों को रोके रखो। तो ये हुक्म है निगाहें नीची रखने का। फिर आयत के अगले हिस्से में फरमाया वयहफज़न फुरूजहुन्ना, और वो अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करें, यानी जिस्म के काबिल सतर हिस्से छुपा कर रखें। बारीक और तंग लिबास, खुसूसन चुस्त पजामे, सतर ढांपने के तकाजे पूरे नहीं करते। जिना, बदकारी और फहाशी से बचे। बिला जरूरत अपने जिस्म का कोई हिस्सा न खोलें। हम जिन्स परस्ती से दूर रहें। जानवरों या मसनूई आलात से जिनसी ख्वाहिश पूरी न करें। फिर फरमाया वला युबदीन ज़ीनतहुन्ना, और अपनी जीनत जाहिर न करें, यानी जिस्मानी साख और शक्ल सूरत की खूबसूरती को नुमाया न करें। जीनत में दोनों चीजें आ जाती हैं, जिस्म का फिगर भी और शक्ल सूरत की खूबसूरती भी। फिर मसनूई और आराइशी जीनत जैसे जेवर, लिबास या मेकअप वगैरह छुपा कर रखें नॉन महरम से। बारीक लिबास न पहने। घर से निकलते वक्त तेज खुशबू न लगाएं, क्योंकि वो भी जीनत का हिस्सा है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया दो किस्म के लोग जहन्नमी हैं जिन्हें मैंने नहीं देखा। वो लोग जिनके पास बैलों की दुमों की तरह के कोड़े होंगे, जिनसे वो लोगों को मारते होंगे। वो औरतें जो लिबास पहन कर भी बेलिबास होंगी, माइल करने वालियां, माइल होने वालियां, गोया उनके सर बुख्ती ऊंट के कोहान की मानिद हो गए, यानी सर खासतौर पर ऊपर, सरों के ऊपर मजीद बालों का जूड़ा बना के ये ऊंचे करके उसको उठाया हुआ हो। वो जन्नत में दाखिल न होगी और न उसकी खुशबू पाएगी, हालांकि उसकी खुशबू इतनी और इतनी दूर से आती होगी। ये सही मुस्लिम की रिवायत है। फिर फरमाया इल्ला मा ज़ाहरा मिन्हा, सिवाय उसके जो उसमें से जाहिर हो जाए। वो जीनत जो खुद बखुद जाहिर हो जाए, ना कि जाहिर की जाए। मसलन चादर का हवा में उड़ जाना और जीनत का खुल जाना। वो जीनत जिसको छुपाना मुमकिन न हो, जैसे चादर, गाउन या स्कार्फ वगैरह। जिस्मानी साख में से दराज कद या मुतनासिब जिस्म होना, इसमें भी एक अट्रैक्शन होती है, अब ये छुपाई नहीं जा सकती। सैयदना इब्न मसूद इसकी तफसीर में फरमाते हैं कर रिदाई व सियाब, जैसे चादर और कपड़े। चादर जो ऊपर की चादर या गाउन वगैरह होता है, या जो कपड़े नीचे से नजर आ जाते हैं। याद रहे जीनत जाहिर होने और जीनत जाहिर करने में फर्क है। एक वो है जो आप खुद खोल देते हैं और एक वो है जो इत्तेफाक से हो जाती है। फिर फरमाया वलियद्रिबन बिखुमुरिहिन्ना अला जुयूबिहिन्ना, और वो अपनी ओढ़नियां अपने सीनों पर डाले रखें। खिमार यानी सर के कपड़े या दुपट्टे से खवातीन सर, बाल, कान, गर्दन और सीना ढांप कर रखें, क्योंकि कुछ खवातीन जब स्कार्फ पहनती है तो उसको इतना ज्यादा उस रोलर की तरह लपेटना शुरू कर देती है कि वो बाजू का तो गले का कुछ हिस्सा भी नजर आ रहा होता है और सीना तो पूरा खुल जाता है। बाज एक पल्लू ऊपर करके निकाब बना लेती है, उनका आधा सीना नजर आ रहा होता है, यानी आधा ढांका हुआ होता है, आधा नुमाया होता है, वो और ज्यादा अट्रैक्टिव हो जाता है, ज्यादा तवज्जो खींचने लगता है। तो इसलिए अल्लाह का हुक्म है कि औरत अपने सीने के हुस्न को छुपा कर रखे मर्दों से, क्योंकि ये मर्द के लिए एक फितना बन जाता है। बारीक दुपट्टा जिसमें से बाल और गर्दन झलक रहे हो वो ना ओढ़े। ज़माने जाहिलियत में औरतें पर्दे का एहतमाम नहीं करती थी, बल्कि जब कोई औरत मर्दों के पास से गुजरती तो अपने सीने को खोल के गुजरती। बसा औकात वो अपनी गर्दन, बालों की मेंढियां और कानों की बालियां तक नंगा कर लेती थी। क्या क्या? गर्दन, बालों की मेंढियां और कानों की बालियां, इनको निकाल लेती थी। अब भी आपने देखा होगा बात स्कार्फ इस तरह पहनते कि कानों का जेवर बाहर लटक रहा होता है। लिहाजा अल्लाह ताला ने मोमिन औरतों को हुक्म दिया कि वो ऐसे मौके पर पर्दे का एहतमाम करें। सईदा आयशा फरमाया करती थी जब ये आयत नाजिल हुई वलियद्रिबन बिखुमुरिहिन्ना अला जुयूबिहिन्ना, तो इन सब ने अपने तहबंदों को किनारों से फाड़ कर उनकी ओढ़नियां बना ली, यानी जो नीचे तहबंद होता है ना, जो नीचे पहनते हैं शलवार की तरह। तो उन्होंने क्या किया कि और अगर कपड़ा नहीं मिला सर का उस तरह चादर बनाने वाला, तो उन्होंने उन्हीं को ही जरा सही करके, यानी उसके किनारे वगैरह काट के उसको चादर की शक्ल दे दी। फिर फरमाया वला युबदीन ज़ीनतहुन्ना इल्ला, और वो अपनी जीनत जाहिर न करे मगर अपने शौहरों के लिए। आगे आ रहा है पसंदीदा और मतलूब है कि शौहर के सामने हर तरह की जीनत का इजहार करें, सारा शौक यहाँ पूरा करें। ठीक है, औरत अपने शौहर के सामने हद दर्जा इजहार जीनत कर सकती, जितनी करना चाहे करे, जो कि किसी दूसरे के सामने नहीं कर सकते। या अपने बापों के लिए, बापों में कौन कौन आता है? बाप, दादा, परदादा, नाना, परनाना, ऊपर तक आबा अजदाद जो भी हो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक नेक औरत के बारे में फरमाया बेहतरीन औरत वो है कि जब तुम उसे देखो तो तुम्हें खुश कर दे। तो शौहर किस तरह खुश होगा? जब आप अच्छे कपड़े पहनेंगे, अच्छा लिबास के साथ अच्छा जेबो जीनत, जेवर, मेकअप वगैरह में होंगे। लेकिन बहुत सी खवातीन घर में तो खाना पकाते पकाते कपड़ों में इस कदर खाने की स्मेल आ जाती है और किचन में पसीने से बुरा हाल हो जाता है,
اور پھر جب شوہر گھر آتا تو اسی حال میں استقبال کرتے، اور پھر جب شوہر کو کھانا وغیرہ دے کے فارغ ہو کے جب اپنی سہیلی یا کہ بازار جانا ہوتا ہے تو نہا دھو کے میک اپ وغیرہ کر کے نکل جاتی ہے، کیونکہ اب شوہر آ گیا گھر میں، وہ بچے سنبھالے گا، ہم ذرا آؤٹنگ پہ جائیں۔ تو یہ بالکل الٹ ہے اس حکم کے جو ہمیں دیا گیا۔ فرمایا بہترین عورت وہ ہے کہ جب تم اسے دیکھو تو تمہیں خوش کر دے، جب تم اسے کوئی حکم دو تو تمہاری اطاعت کرے، اور تمہاری غیر موجودگی میں اپنے نفس اور تمہارے مال کی حفاظت کرے۔ یا اپنے شوہروں کے باپ کے لیے، شوہر کا باپ جیسے سسر، شوہر کا نانا، شوہر کا دادا، شوہر کا پرنانا، شوہر کا پردادا، اوپر تک آباء و اجداد۔ یا اپنے بیٹوں کے لیے، بیٹوں میں بیٹے، پوتے، پڑپوتے، نواسے، پڑنواسے، نیچے تک سب آ جاتے ہیں۔ یا اپنے شوہروں کے بیٹوں کے لیے، شوہر کے پوتے، شوہر کے نواسے، نیچے تک، یعنی ستیلے بیٹے بھی، اس میں شوہر کے بیٹے اور ان کے آگے بچوں کے بچے بھی سب آ جاتے ہیں۔ یا اپنے بھائیوں کے لیے، سگے بھائی، ستیلے بھائی، رضائی بھائی، تینوں اس میں شامل ہیں۔ یا اپنے بھائیوں کے بیٹوں کے لیے، سگے بھائیوں کی اولاد، ستیلے بھائیوں کی اولاد، رضائی بھائیوں کی اولاد، یعنی بھتیجے، بھتیجوں کے بیٹے، پوتے وغیرہ۔ یا اپنی بہنوں کے بیٹوں کے لیے، سگی بہنوں کی اولاد، ستیلی بہنوں کی اولاد، رضائی بہنوں کی اولاد، یعنی بھانجے، بھانجوں کے بیٹے، پوتے وغیرہ۔ یا اپنی عورتوں کے لیے، قابل اعتماد اور باکردار عورتیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تباشر المرأة المرأة، پہلی تاپت پیش ہے، ٹھیک کر لیجئے، لا تباشر المرأة المرأة فتنعتها لزوجها كأنه ينظر إليها، کوئی عورت کسی عورت کے جسم کے ساتھ جسم نہ لگائے۔ بعض اوقات لوگ حق کر رہی ہوتی ہیں لڑکیاں ایک دوسرے کو تو اتنا زیادہ چپک جاتی ہیں ایک دوسرے سے، یہ بھی درست نہیں۔ اور پھر اس طرح بھی کہ وہ اپنے شوہر سے اس کا حلیہ بیان کرے، یعنی جس طرح وہ فیل کرے اس عورت کو، پھر گھر جا کے اپنے میاں کو اس کی ساری تعریف کر کے بتائے کہ گویا وہ اسے دیکھ رہا ہے۔ یا تمہارے دائیں ہاتھ جن کے مالک ہوئے، لوڈیاں اور غلام مراد ہیں یہاں، لیکن جو گھریلو ملازمین ہیں یہ لوڈی غلام میں شامل نہیں ہوتے، ان سے احتیاط برتنی چاہیے۔ گھریلو مرد ملازمین کے ساتھ گفتگو میں محتاط رویہ اختیار کرے، جیسے ڈرائیور ہو، چوکیدار ہو، ان کے ساتھ بہت ہنس ہنس کے بات کرنے کی ضرورت نہیں۔ مذکورہ بالا تمام رشتوں کے سامنے زینت کا اظہار کرتے ہوئے ان کے مقام اور احترام کو پیش رکھیں۔ جوان بچوں کے سامنے سینہ اور گریبان کھولنے میں احتیاط برتیں، یعنی ان میں سے جو بھائی جوان ہیں یا بیٹے جوان ہیں یا پوتے وغیرہ، تو ان کے سامنے اپنے سینے کو بہت نمایاں نہ کریں، اور اسی طرح اپنے سطر کو چھپا کر رکھیں۔ سیدنا انس بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کے لیے غلام لائے جو آپ نے ان کو ہبہ کر دیا۔ انس رضی اللہ عنہ نے کہا کہ فاطمہ پر اس وقت ایسا کپڑا تھا جب وہ اسے اپنے سر پر اوڑھتی تو ان کے پاؤں تک نہ پہنچتا، جب وہ اسے اپنے پاؤں چھپاتی تو سر پر نہ رہتا۔ یاد رکھیے وہ پاؤں بھی چھپا رہی تھی۔ جبکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی یہ الجھن دیکھی تو فرمایا بے شک تمہارے لیے کوئی حرج نہیں، تمہارے سامنے صرف تمہارے والد اور تمہارا غلام ہے۔ اس غلام کا نام عبداللہ بن مسعدہ تھا، یہ فزاری تھے، سخت سیاہ فام۔ سیدہ فاطمہ نے انہیں پرورش کر کے آزاد کر دیا تھا رضی اللہ تعالی عنہا۔ اب التابعین غیر اولی الاربۃ من الرجال، یا پیروی کرنے والے غیر حاجت مند مرد، یعنی یہ کون سے مرد ہیں جن سے پردے میں نرمی اختیار کی جا سکتی ہے؟ نکاح کی حاجت نہ رکھنے والا۔ بعض ہوتے ہیں بچپن سے خاندانوں کے ساتھ لگ جاتے ہیں اور وہ پوری زندگی ایک بچوں کی طرح ہی ساتھ ہوتے ہیں، اور پھر بڑھاپے کی عمر میں ان کا کوئی اور ٹھکانہ نہیں ہوتا، تو وہ یعنی کہ گھروں میں اگر ہوتے ہیں ان کو گھر کی جو لڑکیاں ہیں وہ اپنی بیٹیوں کی طرح ہی ہوتی ہیں، اور ویسے بھی انہیں شادی کا کوئی شوق نہیں ہوتا۔ عورتوں سے رغبت نہ رکھنے والا، بدو قسم کا، بے وقوف بدو جس میں شہوت نہ ہو، بالکل بوڑھا۔ بعض اوقات ایسے بچے ہوتے ہیں نا اسپیشل بچے کے جن کو کوئی مینٹلی ان کو کوئی سمجھ نہیں ہوتی، جنسی خواہشات سے آری، مخنث اور ہجڑے جن میں کوئی شہوت نہ ہو، یہ یاد رکھیے، کیونکہ بعض ہجڑے جو ہیں ان کے اندر سب کچھ ڈیولپڈ ہوتا ہے۔ لیکن ان افراد کے سامنے زینت کا اظہار کرتے ہوئے بھی احتیاط کا دامن نہ چھوڑیں، پھر بھی محتاط رہیں۔ غیر اولی الاربہ سے مراد وہ بے خبر ہے جس میں شہوت نہ ہو، یہ سیدنا ابن عباس کا قول ہے۔ اب الطفل الذین لم یظہروا علی عورات النساء، یا وہ بچے جو عورتوں کی چھپی ہوئی باتوں سے ابھی واقف نہیں ہوئے، نابالغ بچے جن کا جنسی شعور بیدار نہ ہوا ہو، جو کم عمری کی وجہ سے عورتوں کے حالات اور مخصوص اوصاف سے واقف نہ ہو، جن کو کوئی سمجھ نہ ہو پیریڈز کیا ہوتے ہیں، اور یعنی ابھی ان کی عورتوں سے متعلق جو خاص باتیں ان کو سمجھ نہ ہو۔ ابن کثیر کہتے ہیں جب بچہ بالغ ہو یا بلوغت کے قریب ہو اور ان چیزوں کو جانتا پہچانتا ہو، بدصورت اور خوبصورت عورت میں تمیز کر سکتا ہو، اگر جس دن بچہ ہے کہ نا ماما وہ بہت خوبصورت ہے، تو اسے عورتوں کے پاس نہ آنے دیا جائے۔ یہ ابن کثیر کی تفسیر ہے۔ کسی خاص عمر کی یہاں قید نہیں، بچے کی سمجھ کے مطابق احتیاط سے کام لیتے ہوئے زینت کا اظہار کریں۔ لیکن افسوس ہوتا ہے ان خواتین پر
جو اچھے بھلے جوان لڑکوں کو گلے لگا لیتی ہے یا ان کے سر پہ ہاتھ پھیرنے لگتی ہے یا ہاتھ ملانا شروع کر دیتی ہے، یہ بھی اس حکم کے منافی ہے، چاہے بچپن سے اس بچے کو آپ نے پالا ہی کیوں نہ ہو۔ وَلَا يَضْرِبْنَ بِأَرْجُلِهِنَّ لِيُعْلَمَ مَا يُخْفِينَ مِنْ زِينَتِهِنَّ، اور وہ اپنے پاؤں مارتی ہوئی نہ چلیں کہ جو وہ اپنی زینت میں سے چھپاتی ہیں اس کو جان لیا جائے، یعنی مردوں کو متوجہ کرنے والی چال نہ چلیں، یعنی چلتے ہوئے بھی ایک وقار کا خیال رکھیں، جھنکار والی پازیب نہ پہنے، یعنی پاؤں کا زیور ایسا کہ جو چن چن کرے اور بازار میں دوسروں کو متوجہ کرے وہ نہیں پہنے، باہر گھر میں پہن سکتے ہیں۔ آواز پیدا کرنے والا جوتا استعمال نہ کرے، یعنی جسے بہت ہائی ہیل پہن کے پھر وہ ٹک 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 سے سب متوجہ ہو جاتے ہیں، اس سے بھی بچیں۔ تیز خوشبو استعمال نہ کریں، ابن کثیر کہتے ہیں اس ممانعت میں ہر وہ چھپی ہوئی زینت داخل ہے جو حرکت کرنے سے ظاہر ہو جائے۔ اسی ضمن میں عورت کو خوشبو لگا کر باہر نکلنے سے بھی منع کیا گیا ہے کہ لوگ اس کی خوشبو محسوس کریں۔ زمانہ جاہلیت میں رواج تھا کہ عورت جب راستے میں چلتی اور اس نے پاؤں میں پازیب پہنی ہوتی جس کی آواز سنائی نہ دیتی تو وہ اپنے پاؤں زمین پر اس طرح مارتی جس سے مردوں کو پازیب کی جھنکار سنائی دیتی، تو اللہ تعالیٰ نے مومن عورتوں کو ایسا کرنے سے منع کر دیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہر آنکھ زنا کرتی ہے، اور عورت جب خوشبو لگا کر کسی مجلس سے گزرتی ہے تو وہ ایسی اور ایسی ہے، یعنی زانیہ ہے۔ تو اس لیے خوشبو کے معاملے میں بھی احتیاط برتیں، ایسی خوشبو نہ لگائیں کہ جو پھیل رہی ہو، خصوصاً اگر آپ بازار سے ہو کر گزر رہے ہیں یا مردوں کے ساتھ آپ کا کسی بھی طرح کا کوئی انٹریکشن ہے یا گھر میں کوئی ایسا رشتہ دار ہے کہ جو محرم نہیں ہے۔ وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ جَمِيعًا أَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ، اور اے مومنو سب کے سب اللہ کی طرف توبہ کرو تاکہ تم فلاح پاؤ۔